बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, मुशर्रफ मुतारिफ में मिले तो इनकी लाश 3 दिन तक टी चौंक में लटका दी जाए। ये अल्फाज मरहूम जस्टिस वक़ार सेठ ने मुशर्रफ के ख़िलाफ़ तहरीरी फ़ैसले में कहे। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी तारीख़ का एक ऐसा जानदार किरदार जहानी फ़ानी से रुखसत कर गया कि अब तक पाकिस्तानी सियासतदान और अवाम इनके हवाले से मिले जुले तासुरात रखते हैं। कोई कातिल और जालिम डिक्टेटर के नाम से याद करता है तो किसी के लिए वो मसीहा से कम नहीं। साबिक़ आर्मी चीफ, साबिक़ सदर पाकिस्तान और साबिक़ आर्मर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ तवील अदालत के बाद इंतकाल कर गए। हम इन्फो टीवी पाक के प्लेटफॉर्म से जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की मग़फ़िरत के लिए दुआगो हैं। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फ़रमाए। दोस्तों, परवेज़ मुशर्रफ का जिक्र आते ही जहन में इनकी कई बातें गूंजने लगती हैं। इन्होंने अपने दौर में कई ऐसे फ़ैसले किए जो अगर इन्होंने ना किए होते तो शायद ही आज पाकिस्तान तरक्की कर चुका होता। अक्सर पाकिस्तानी शहरी परवेज़ मुशर्रफ के इन फ़ैसलों पर एतराज़ करते हैं कि इनका किरदार वतन दोस्ती पर मबनी ना था, या ऐसी ही कुछ बातें इन ज़ुबानें ज़्यादा आम हैं। लेकिन इसी के साथ साथ परवेज़ मुशर्रफ के कुछ ऐसे फ़ैसले भी थे कि जिन पर हर पाकिस्तानी फ़ख्र महसूस करता है और इनकी दलील पर दाद दिए बगैर नहीं रह सकता। परवेज़ मुशर्रफ कोई आम पाकिस्तानी नहीं थे, बल्कि इन्होंने पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान का नज़रिया मुकद्दम रखा और पाकिस्तान के लिए हर हद पार कर दी। लेकिन हालात व वाक़ियात के बाइस इन फैसलों और इक़दामात के नताइज पाकिस्तान के लिए मजबूत साबित नहीं हुए। परवेज़ मुशर्रफ भी इमरान खान की तरह अमरीकी ग़ुलामी के ख़िलाफ़ थे, और जब इमरान खान वज़ीर आज़म बने तो इन्होंने बाकायदा इमरान खान को मुबारकबाद दी और उनके लिए ख़ुसूसी दुआ भी की। आज की इस वीडियो में हम परवेज़ मुशर्रफ के चंद ऐसे इक़दामात के मुतालिक आपको बताएंगे जो आज तक आपने नहीं सुने होंगे। आपको बताएंगे कि परवेज़ मुशर्रफ ने इमरान खान के लिए आखिरी वक्त में क्या दुआ की, इनकी आखिरी अयाम कहाँ और कैसे गुजरे, जस्टिस वक़ार सेठ ने अपने फ़ैसले में परवेज़ मुशर्रफ के लिए इस कदर सख्त अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए, आइन और कानून के मुताबिक परवेज़ मुशर्रफ की मैयत के साथ क्या सलूक किया जाएगा। इस वीडियो में हम परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से तमाम आइनी और कानूनी नुकात की वजाहत करेंगे और इनकी ज़िंदगी के कई ऐसे पहलू भी बताएंगे जो आज तक आपसे छुपाए जा रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, 2019 में ख़ुसूसी अदालत की जानिब से पाकिस्तानी तारीख़ में पहली बार जस्टिस वक़ार सेठ की सरबराही में परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ आइन शक्नी और संगीन गद्दारी के केस में सज़ाए मौत सुनाई गई। ये फ़ैसला 169 सफ़ात पर मुश्तमिल था, जिसमें परवेज़ मुशर्रफ के मुल्क में मार्शल लॉ लगाने और एमरजेंसी नाफिज करने के ख़िलाफ़ सज़ा सुनाई गई। 1999 में परवेज़ मुशर्रफ ने नवाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत की और 2001 से 2008 तक पाकिस्तान के सदर रहे। उन्होंने 2007 में आइन मुअत्तल किया और मुल्क में एमरजेंसी नाफिज कर दी। इनके खिलाफ़ जारी करदा तफसीली फ़ैसले में बताया गया था कि मुशर्रफ के ख़िलाफ़ संगीन गद्दारी केस 6 साल तक चलता रहा और मुलज़िम परवेज़ मुशर्रफ को इनके हक़ से ज़्यादा शफाफ ट्रायल का मौका फराहम किया गया, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आए। इसमें ख़ुसूसी अदालत के सरबराह मरहूम जस्टिस वक़ार सेठ ने कानून नाफिज करने वाले इदारों को हुक्म दिया था कि वो जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ को गिरफ़्तार करने और फ़ैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। इन्होंने ये भी कहा था कि अगर वो मुर्दा हालत में पाए गए तो इनकी लाश इस्लामाबाद के डी चौक में 3 दिन तक लटका दी जाए। ऐसी सज़ा तारीख़ में कभी भी नहीं सुनाई गई और ये फ़ैसला मुजरिम के अदम मौजूदगी में सुनाया गया है। इसलिए मुजरिम अगर सज़ा पाने से पहले इंतकाल कर जाए तो ये सवाल उठाया जाएगा कि अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद हुआ या नहीं। इस वजह से इस कदर ये फ़ैसला सुनाया गया। इस फ़ैसले पर परवेज़ मुशर्रफ का रद्द अमल भी आया, जिसमें इनका कहना था कि फ़ैसले में आइन की बालादस्ती का ख्याल नहीं रखा गया। कुछ लोगों की मेरे खिलाफ़ ज़ाती अदावत की वजह से ये केस बनाया गया और एक फ़र्द को टारगेट किया गया है। इस हवाले से कानूनी माहिरीन ही बेहतरीन तशरीह कर सकते हैं। आया कि अब परवेज़ मुशर्रफ की मैयत के साथ क्या सलूक किया जाएगा और ख़ुसूसी अदालत के फ़ैसले को मद्देनज़र रखते हुए कौन से कदम उठाए जाएंगे। ये इस कदर नहायत नाजुक सूरत हाल है क्योंकि जिस जज ने ये फ़ैसला सुनाया वो भी अब इस दुनिया में नहीं रहे और जिसके खिलाफ़ ये फ़ैसला सुनाया गया वो भी रुखसत हो चुके हैं। ताहम ये बात ज़रूर याद रखिए कि परवेज़ मुशर्रफ की फ़ैमिली की जानिब से ये ख्वाहिश ज़ाहिर की गई थी कि परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान में दफन होना चाहते थे और पाकिस्तान आना चाहते थे, लेकिन अदालत के बाइस इनके लिए पाकिस्तान आना दुश्वार था।
پرویز مشرف کے خلاف فیصلے کو کئی حلقوں میں ناپسند کیا گیا، لیکن فیصلہ ہو چکا تھا اور اب اس میں کسی تبدیلی کی گنجائش نہ تھی۔ اسلامی نقطہ نظر سے یہی کہا جا سکتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مرنے والے کو برا مت کہو، لہٰذا ہمارے لیے ان کے متعلق کسی بھی قسم کے برے کلمات ادا کرنا اور برا سوچنا مناسب نہیں۔ تاہم پرویز مشرف کے دور اقتدار اور عسکری تاریخ میں کچھ ایسے فیصلے ہیں جنہیں آج بھی سچے پاکستانی دل سے سراہتے ہیں۔ پرویز مشرف ایک ایسے جنرل تھے جنہوں نے ہمیشہ ہر فارم پر پاکستان کی بات کی اور پاکستان کا دفاع کیا، چاہے وہ ہندوستان ہو یا پھر امریکہ۔ امریکہ کے حوالے سے بھی ان کا نقطہ نظر نہایت سخت تھا اور انہوں نے ہمیشہ یہی بات کی کہ پاکستان کو امریکہ کی غلامی سے باہر آنا چاہیے۔ اسی بنیاد پر انہوں نے عمران خان کے لیے ہمیشہ نرم گوشہ رکھا، ان کے تمام اقدامات کو سراہا۔ جب عمران خان کی حکومت آئی تو وہ عمران خان کو بار بار دعائیں دیتے رہتے تھے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ میں دعا دیتا ہوں کہ عمران خان کی حکومت خوب چلے۔ کہتے تھے کہ کاش جو حالات عمران خان کو ملے وہ مجھے بھی ملتے تو میں امریکہ کو بڑے اچھے انداز میں ڈیل کرتا۔ چونکہ عمران خان امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مسلسل جواب دیتے تھے، اس وجہ سے پرویز مشرف عمران خان کے لیے کہتے تھے کہ ان کو چلنا چاہیے، یہ امریکہ کے سامنے ڈٹ جائیں گے۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ جب امریکہ اور پاکستان کا معاملہ آیا تو امریکی اسٹیبلشمنٹ نے مشرف کے سامنے 6 شرائط رکھیں۔ اس کے علاوہ جب امریکہ اور پاکستان کا معاملہ آیا تو امریکی اسٹیبلشمنٹ نے مشرف کے سامنے 6-7 شرائط رکھیں اور یہ خیال ظاہر کیا کہ اگر مشرف ان میں سے 2 یا 3 شرائط بھی مان لیتے ہیں تو بڑی حیرانگی کی بات ہوگی، لیکن ان کی حیرانگی میں اضافہ پرویز مشرف نے امریکہ کی تمام شرائط مان کر کیا۔ کور کمانڈر کانفرنس میں جب ان سے اس کی وضاحت دریافت کی گئی تو مشرف نے ایک زبردست وضاحت پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو نشانہ بنانے جا رہا ہے۔ ہم امریکہ کو براہ راست جنگ میں کبھی بھی نہیں ہرا سکتے۔ ہم ایسی حکمت عملی بنا رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ مل کر ہی امریکہ کو شکست دے دیں۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ میرے پاس امریکہ کو نکالنے کا پلان ہے، لیکن امریکہ کے ساتھ پاکستان کو نکالنے کا کوئی منصوبہ نہیں۔ پھر تاریخ نے دیکھ ہی لیا، جب امریکہ کو افغانستان میں شکست ہوئی تو وہ کیسے دھوم دبا کر بھاگنے لگا، اور ان کو اندازہ ہوا کہ مشرف اور پاکستانی عسکری قیادت نے ان کے ساتھ کتنا برا کھیل کھیلا ہے۔ امریکہ کو تاریخی شکست کے ساتھ ساتھ شدید نقصان سے بھی دوچار ہونا پڑا اور پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو بھی بچا لیا گیا۔ مشرف نے امریکہ کو امریکی اسلحہ اور امریکی پیسوں سے شکست دکھائی اور یہ بات آج ثابت ہو چکی ہے۔ معزز دوستوں، پرویز مشرف ایک طویل عرصے لعنت کا شکار رہی اور بستری مرد پر تھی۔ ان کا علاج دبئی میں چل رہا تھا اور وہ اس دوران گاہیں بگائے پاکستانی سیاست کو دیکھ رہے تھے، لیکن پھر ایک ایسا وقت بھی آیا جب انہوں نے سیاست سے مکمل کنارہ کشی اختیار کر لی اور اپنی ساری توجہ علاج معالجوں پر مرکوز کی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں کئی غلطیاں کی، لیکن ان کی سب سے بڑی غلطی میاں نواز شریف کو NRO دینا تھا، جس کے بعد نواز شریف نے آج تک پاکستان کو لوٹا اور اب دوبارہ لوٹنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پرویز مشرف کو اپنے جوار رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، وطن عزیز کو کرپٹ سیاستدانوں سے پاک کرے، آمین ثم آمین۔ جی تو دوستوں، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔